वालियां दी पैरवी गवारा नहीं करता, वो हिंदुआं दी पैरवी, बोलो सिखां दी पैरवी, मुशरकां दी पैरवी। आओ अपने आईने च गरेबान च मूँह पा के मैं भी वेखना, तुसी भी वेखो। साडियां विआह शादियां तो लग के मरण जीवन दियां सारियां रस्मां, ये पतंगबाजी, ये आतिशबाजी, ये कूंडियां दे खत्म, ये गिद्धे, ये बेहयाई दियां मेहंदियां। मेहंदी का मर्द नाल की ताल्लुक है? औरत लाए ते इंज लाए भी ले आए घोड़े ते ला ले। इनू फंक्शन का दर्जा देना, ये ते हज़ारां ते लखां खर्च करने, और मुंडे वाले मेहंदी चुक के दूजे शहर जाते हैं कुड़ी वाले नूं देण, उत्थे वीडियो बनती पई मेहंदी की, औरतां नचदियां ने पईयां। ये दसो ये मेरे तुहाडे घरां दे विच ने औरतां नचण वालियां? नचण वाली कौन हुंदी है? बोलो। ये वीडियो जाती है अगे, अगे जाके विकदी है बाहर दे मुल्कां च। गाने उन्हां दे हुंदे ने, नाच तेरियां धीआं ते भैणां दा हुंदा। किड्डी वड्डी बेगैरती है। और तू बैठक के बूहे के बह के हुक्का पीना मंजी ते बह के, तेरे घर दे विच अंदर पिछे कंजर खाना हुंदा पिया। क्या इन्हां लोकां वास्ते नहीं उदखुलू फिस्सिल में काफा? औरत सैयदा फातिमा ज़हरा ने इरशाद फरमाया, मेरा जनाजा रात के अंधेरे में उठाया जाए और मेरी चारपाई के ऊपर हरी लकड़ियों को मेहराबी शक्ल में बांधा जाए, ऊपर चादर डाली जाए, मेरे वजूद पर किसी तौर पर किसी की नजर ना पड़े। ओ सैयदा फातिमा ज़हरा और ओदे वसीले नाल जेड़ियां जन्नत च जाण दी आरज़ू रखदियां ने, ओ औरतां पतंगबाजी, कोठियां ते चढ़ के ढोल दे डगे दी थाप उत्ते औरत दा बेकाबू जवान वजूद थरकदा पिया, नचदा पिया। और इदों वड्डी बेगैरत कंजरी किनू आखदे ने? जिहदी धी है वह प्यो भी बेगैरत है, ये जिहदी भैन नचदी है पी वह भरा भी बेगैरत है, जिहदी मां नचदी पी औलाद भी बेगैरत है, जिहदी बीवी नचदी है पी वह खामद भी बेगैरत है। अगर वो इस्लाम का कलमा पढ़ता है, मुसलमान अखवांदा है, तो क्या उदखुलू फिस्सिल में काफा, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जो? ये आए तो नहीं लागू? चश्मे शोला बार जरा देख तो सही, ये घर जो जल रहा है कहीं तेरा घर ना हो। ये पतंगबाजी की है? काका लत्तां नहीं हिलाई दियां, संजीदगी के खिलाफ है, तो छड़ दो। पतंगबाजी की है? राय हकीकत खान हिंदू मियो, उन्हें सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा दी शान च गुस्ताखी की थी। कौन? सैयदा फातिमा ज़हरा। ए भी गुस्ताखी करते ने, ए भौंकण वाले कुत्ते जड़े भौंकते ने ते आंदे ने नबी तो अपनी सगी बेटी को नहीं बख्शवा सकता। ओ लानती इंसान, ये तेरी जुबान है, सबसे अच्छी सुच्ची सच्ची जुबान आदम की सारी नस्ल में मेरे नबी की जुबान। मेरे नबी ने मिंबरे रसूल पर चढ़कर खिताब फरमाया, ऐलान फरमाया, अन्नल फातिमा तो सैयदतुन निसाल जन्ना वल आलम। फरमाया मेरी फातिमा दुनिया में सारी औरतों की और आखिरत में जन्नती औरतों की सरदार। और मेरा नबी ते अपनी धी नूं जन्नती सरदारियां दे ताज बनदा पिया। बदबख्ता तू आना भी नबी धी नूं नहीं बख्शवा सकदा। जेड़ा नबी धी नूं नहीं बख्शवा सकदा, तू उस नबी के पिछे क्यों लगा है? तू उस नबी का कलमा क्यों पढ़ना पिया हो? जेड़ा धी नूं नहीं बख्शवा सकदा, तेनू की नफा दे सकदा है? और तू बदबख्त है, तेरी ये सोच है। नबी कुछ नहीं कर सकता, नबी को दीवार के पीछे की खबर नहीं है। नबी कब्र में गया, मिट्टी में मिल गया। नबी अपनी बेटी को नहीं बख्शवा सकता। नबी ते मिंबर ते चढ़ के ऐलान करता पिया कि मेरी धी जन्नती औरतों की सरदार। नबी अपनी बेटी को जन्नती औरतों की ताज सौंप रहा है। मेरा नबी तू आंदा कर कख नहीं सकता। मेरा नबी इशारा करे तो चांद कदमों में आता है, हुक्म दे तो डूबा हुआ सूरज वापस मुड़ के चढ़ता है। मेरा नबी
وہ پتھراں نو کلمے پڑھا جاندا ہے، وہ پانی تے پتھر ترا جاندا ہے، وہ رکھاں کولوں کلمے سنا جاندا ہے، وہ چاند نو قدمی بلا جاندا ہے، وہ قطرے کو سمندر کرتے ہیں، ذرے کو ستارہ کرتے ہیں، کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سنوارا کرتے ہیں۔ وہ تیرا نبی ہے جڑا بے اختیار ہوئے گا، میرے نبی دے اشارہ ابرو جو تے وٹ پہ دے کائنات سہم جاندی۔ صلی اللہ سنو حقیقت نامی رائے ہندو نے سیدہ فاطمہ الزہرا دی شان جو گستاخی کی تھی، حیدرآباد ایڈا کراچی دے کول حیدرآباد متحدہ ہندوستان دے دور وچ سر زکریا خان گورنر، غیرت مند گورنر، نسل رسول کا مؤدب گورنر، اس نے اس پر ایکشن لیا اور اپنے گورنر ہاؤس کے سامنے بڑے چوک میں اس نے اس کو پھانسی پر چڑھایا۔ بڑی بڑی ٹیمیں آئیں، بڑی بڑی دولتوں کی آفریں ہوئیں، بڑے بڑے تحائف پیش کیے گئے، شرائط تسلیم کرنے کا کہا گیا۔ اس نے کہا غلام رسول زمن ہوں میں، بت فروش نہیں بت شکن ہوں۔ ٹھکرا دی ہر چیز، کہا میں نبی کے نام پر کونین کو رد کرتا ہوں، مجھے نبی کا در چاہیے، زر نہیں چاہیے۔ چنانچہ ہندوؤں نے پھر اس کی یاد میں اس کی روح کو اپنی طرف سے ہندوانہ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے، بدبخت قوم ہے، بے وفا قوم ہے، بے حیا قوم ہے، بے عقل قوم۔ وزیر اعظم قوم کا سردار ہوتا ہے عقل کے اعتبار سے، ہمارا وزیر اعظم نہیں۔ ویسے فطرت میں جو وزیر اعظم ہوتا ہے، یہ تو الو اکٹھے ہوئے ہیں نا، یہ تو ناہنجاروں کا ٹولہ ہے۔ باہر کی ایجنسیوں نے سیلاب زدگان کو مدد دینے کے لیے یہ کہا کہ ہم پاکستان پر اعتماد کرتے ہیں، پاکستان کے حکمرانوں پر اعتماد نہیں کرتے۔ اس سے بڑھ کر پیشاب کا بھیگا ہوا جوتا ہمارے حکمرانوں کے سر پر اور کون سا لگ سکتا ہے؟ مگر ان کا حال یہ ہے کہ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ یہ بے شرموں کا ٹولہ ہے، یہ بجوؤں کا ٹولہ ہے، یہ امریکہ کے الوؤں کا ٹولہ ہے، کہنے کو بڑھ مارتے ہیں یہ فوج میری ہے، میں نے کیانی کی مدت ملازمت بڑھائی ہے، یہ امریکہ کی فوج نہیں ہے۔ وہ بدھو، تمہارے باہر اور اندر کے سارے فیصلے تم اپنے بڑے سے امریکہ والے سے پوچھ کر کرتے ہو، کس منہ سے کہتے ہو تم؟ یہ بڑے اور بڑھ کے لگا رہے ہو۔ کون سا فیصلہ ہے جو امریکہ کی منشا کے بغیر تم نے کیا؟ یہ اس ملک کو تم نے عملاً امریکہ کی کالونی بنا دیا ہے، اور تم نے ثابت کیا ہے کہ ہم امریکہ کے پٹھو ہیں، ہم امریکہ کے اصلی غلام ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے حکمرانوں سے اور وقت کے شیطانوں سے، وقت کے یزیدوں سے اور عالم کفر کے مریدوں سے اس قوم کو نجات عطا کر۔ ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا، کیا کہہ رہا تھا؟ انہوں نے پتنگ بازی چلائی، نیلے لباس پہنے، پتنگاں چلائی، اڑائیاں، یہ انہوں نے کیتا۔ میں کہتا ہوں تو اپنے یہ نیت نہیں ہے تیری، تو محض انجوائے کرنے کے لیے کرتا ہے، مگر میرے رب نے جب نبی کریم کی محفل میں بیٹھے ہوئے صحابہ کوئی بات سمجھنے کے لیے عرض کرتے تھے رائے نہ، یا نبی اللہ ہماری رعایت فرمائیے، یعنی اس کو ریپیٹ کیجئے، دوبارہ سنائیے، دوبارہ سمجھائیے، تو جو بیچ میں یہودی تھے، منافق تھے، وہ کہا کرتے تھے رائی نہ، رائی، رائی کہتے ہیں آجڑی کو، گڈریے کو، ایالی کو، بکروال کو۔ یہ معاشرے میں سب سے چھوٹا طبقہ ہوتا ہے، فالورز پرسن ہوتے ہیں یہ لوگ، ان کو عزت اور احترام کی جگہ پر کوئی نہیں بٹھاتا۔ تو وہ یہودی اور منافق دل دی پڑاس کا ڈل نہیں بھی اس سب تو عظیم انسان نو اسی ذلت آمیز لفظ دے نال مخاطب کریے، وہاں دے سر رائی نا۔ اللہ تعالیٰ دی ذات نے لفظ ہی کینسل کر چھڑیا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا
وقول انظرنا، فرمایا میرے نبی نو اج تو بعد تسا رائنا نہیں آکھنا، اور رائنا آخدے نے، ورت جاندے نے موقع، تسا رائنا بھی نہیں آکھنا۔ کسی نے عرض کیتا ساڈی تے نیت نہیں یہودیاں والی ہوندی، رب نے فرمایا نیت نہ ہی ہوندی ہوے مگر امکان تے ہے نا، تسی یہ نہیں آکھنا ساڈی رعایت کرو، تسا آکھنا وقول انظرنا، آکھنا یا نبی اللہ ساڈے ول نظر کرم فرماؤ۔ جو ادب والے ہیں، ادب کا حق رکھتے ہیں، ان کو ادب کے ساتھ مخاطب ہو۔ تیری نیت نہ ہی صحیح لیکن انہوں نے مشابہت ہے نا، لفظ رائے نہ اگر ایک صحابی تے عاشق بولے کوئی جرم نہیں ہے، لیکن وہ جڑے بدنیتی نال بولتے ہیں انہوں نے مشابہت ہے نا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے انہوں سپیشل آرڈیننس کے ذریعے لا تقولوا رائے نہ حکم کر دیتا، یہ باوجود جڑے لفظ ورتے وہ قرآن دا منکر ہے۔ اسی طرح اگر تو انجوائے کرنا، لیکن یہ تو دس انہوں نے گڈی اڈائی بھی انہوں نے حقیقت رائے مویا ہے اور گستاخ خاندان رسالت بن کے مویا ہے، جنہوں نے گڈیاں وہ عقیدت اڈائیاں، انہوں کا مطلب یہ بھی جیڑا عقیدہ لے کے اے مریا اسی گڈیاں اڈان والے سارے ہندو یہ عقیدے دے حامی ہاں، اسی یہ نال دے ہاں، یہ جیڑی گل تے اڑ کے مریا یہ ساڈا ہیرو ہے، وہ میں نہ تو گڈی اڈا کے تم بھی یہ ثابت کرنا بھی یہ ساڈا ہیرو ہے۔ پھر گڈی اڈان پچھلے تو پچھلے سال صرف لاہور 2.5 ارب روپیے دیا گڈیاں اڑائیاں گئی، پھر انہاں گڈیاں دیاں آہنی تاراں دے ذریعے کئی لوگ مردے بھی، پھر یہ عورتاں نچدیاں نے ویکھیاں نے کدی؟ بولو، کوٹھیاں تے بو کاٹا فائرنگ ہوندی، ڈھول وجدے، مٹھائیاں تقسیم ہوندیاں، عورتاں نچدیاں نے پیاں، اور ساڈے ملک دا بے غیرت ترین بے ضمیر کتیاں تو بھی برا وہ جڑا باہروں بھی جا کے اپنے پیو دی رسم تے جتیاں کھاندا ہے پیا، وہ جنوں بھال کے گیا انہوں بھی باہروں جتیاں ہی پیاں۔ زمانے نے دس دیتا کہ حکمران نہیں شیطان نے، یہ لعنت دے اور جتیاں دے مستحق نے۔ موجودہ صدر گیا باہر، یہ دسو پنڈ نو اگ لگی کتے اور روڑی تے درے گی کوئی نہیں، تیرے پتر دا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو جنجے جانا ہوئے جائے گا جنجے؟ اور بول، تیرے ملک دی کروڑاں دی آبادی سیلاب رڑ دیے پئی، ارباں خرباں دے لوکاں دے گھر برباد ہوندے نے پے، اور تو ایسا بے ضمیر ہے کہ تینوں فرانس دا دورہ سجیا ہے۔ پھر برطانیہ گیا، لوکاں آکھیا کینسل کر دے، انہیں آکھیا چلو کینسل ہی صحیح، تے پھر کیوں گیا؟ میں انہوں نجی بنانا پیا۔ وہ بے غیرت انسان جڑا سرکاری نہیں منظور انہوں نجی دا نام کیوں دینا پیا؟ یہ مطلب ہے بھی میں ہر حال چ جانا، پنڈ رڑدا ہے، ملک رڑدا رہے، میرا وہ کی ہے؟ میں اس پنڈ کا کوئی سکا، میں تو اس ملک نو لٹن والوں چوں، میں اس ملک دیا خیر خواہاں چوں تھوڑا جی مینوں ڈبن والوں کا دریغ آوے۔ یہ تو تہاڈے ملک دیا حکمراناں دا حال، ایسے بے ضمیر حکمران۔ ہاں ساڈے ملک دا صدر اس ویلے دا وہ پرویز مشرف، وہ بھی نچیا، انہیں آخیا ہم دنیا پہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم روشن خیال ہیں۔ لعنت ہو ایسی روشن خیالی پر جو نبی کی نسل کی بے ادبی کا ارتکاب سکھاتی ہو، اور جس کے تناظر میں خاندان نبوت کی بے ادبی ظاہر ہوتی ہو، اور جو ہندو کی رسم ہو، ہندوؤں دا وزیر اعظم مرارجی دیسائی سویرے اٹھ کے نرنے پیٹ اپنا پیشاب پیندا ہوندا سی۔ ایڈی بے شعور اور ایڈی بے غیرت قوم لائق اقتدا ہو سکتی؟ اور تسی انہوں دی اقتدا دے وچ گڈیاں اڈاندے۔ عہد کرو آج تو بعد ساڈے وچوں کوئی غیرت مند اپنے آپ نو، اپنی اولاد نو، اپنی اولاد دی اولاد نو اپنے وسائل نال گڈیاں اڈان دی اجازت نہیں دے گا۔ کلیجہ پھٹ جانا چاہیے شیطان دا، ہر بندے دا جوش نال ہاتھ اس طرح ہو جانا چاہیے۔ اج انہاں لوکاں دا ہاتھ اٹھان تے حوصلہ نہیں، یہ ہو رہے کوئی ہے۔ دوجی گل، اے کونڈے آتش بازی یہ کتوں آ گئی؟ کونڈیاں دا ختم دعایا شیطانہ نے،
سانو تو چپ کرا لیا کہ یہ کی آ ختم کدا امام جعفر صادق دا امام جعفر صادق ساڈے بزرگاں دے بزرگ نے خاندان نبوت دے چشم و چراغ نے اپنے وقت دے روئے زمین دے افضل ترین ولی اور انسان نے انہوں دا احترام ساڈا سر چک گیا ختم یہ اسی انج قائل اسی تاں چپ کر گئے جنہاں کول علم نہیں سی انہوں دے پیچھے لگ گئے بھی یہ تو انہوں دے نام دا ختم ہونا چاہیے بھائی ختم اسی یہ قائل ہاں مگر ختم یا کسے ہستی دے یوم پیدائش دے تے یا یوم وصال ہوتے حضرت امام اعظم حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ انہاں دی ولادت یا 15 شوال سن 80 تے یا 8 رمضان سن 83 ہجری انہاں ساری تاریخ انہاں دوواں تاریخاں دا اشتباہ ہے اور وصال انہاں دا 15 شوال اے متفقہ اے جڑا 22 رجب نو ختم ہے یہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ دی نہ ولادت دی تاریخ ہے نہ وفات دی تاریخ ہے ایک سوال ہے نا حیرت کن سوال بولو نمبر 2 ختم امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا بڑا مشہور ہے غوث الورا دا 11ویں دا ختم بڑا مشہور ہے نبی کریم دے میلاد دا ختم بڑا مشہور ہے لیکن کیا کدی کسی نے حلوے پوڑی دا ختم دعایا پٹو مریا سی تے کاف لیگ ظہور لائی گروپ پرویز لائی گروپ انہوں نے حلوہ پوڑی ونڈیا سی تے ظہور لائی فوت ہویا تے پیپل پارٹی والے ونڈیا سی اسے دشمن دے مرن دی خوشی چ یا عید والے دن بچیاں نو خوشی نال کھلائی دا یا دوروں بارات آئی ہوئے رات رہے تے سویرے انہوں ناشتہ حلوہ پوڑی دا دئی دا دوجی حیرت ہے پہ حلوہ پوڑی ختم دا کھانا نہیں یہ کسی خوشی دا کھانا نمبر 3 یہ دن نہیں پکایا جاندہ راتوں رات پکاؤ سویرے اٹھن تو پہلا چولہا بھی لمب چھڑو پروڑ چھڑو راتوں رات ونڈو کسی نو پتہ نہیں لگے کنے پکایا کنے کھادا ختم دوانا جرم تے نہیں تے اس طرح کرنا یہ واردات ختم تے واردات ہمیشہ جرم ہوندی یہ وجہ کی اس ویلے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ وقت سن دنیا اسلام دے بادشاہ سن کون امیر معاویہ ام المومنین سیدہ ام حبیبہ دے بھائی امت دے مامو 26 سالاں دی عمر وچ اسلام قبول کیتا ادو پہلا عالم کفر دیاں لڑائیاں مسلماناں نال ہوئیاں اور او دے وچ سپاہ سالار انہاں دے والد صاحب سن ابو سفیان مگر مسلماناں دے مقابلے وچ اپنی باپ دی سرپرائی ہون دے باوجود کسے فوج چ شامل مسلمانوں دے خلاف لڑائی چ اور جسلے مسلمان ہوئے تو پھر نبی کریم نے انہوں دے مسلمان ہونے تے ارشاد فرمایا مرحبا جنہوں نبی مرحبا فرمائے وہ دی سعادتاں چ کی شک ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں دے کندھے تھپیکڑیا تے ارشاد فرمایا اللہم حرم النار علی المعاویہ اے اللہ جہنم دی آگ نو معاویہ تے حرام کر دے جنہیں تے آرڈیننس تے ذریعے میرے نبی نے جہنم دی آگ حرام کیتی ہوئے اس ہستی دے بارے چ کوئی بندہ یاج کھائی کرے تو کنا بدبخت ہے یہ 3 سال میرے نبی دی غلامی چ رہے تربیت زیر تربیت رہے اور نبی کریم نے ارشاد فرمایا اللہ نے آسمان سے وحی کو جبریل کے سپرد کیا اور میں نے زمین پر اس وحی کو معاویہ کے سپرد کیا یہ کاتب وحی رہے نے باہر دیا کافر حکمرانہ نو نبی کریم نے 165 خط لکھے انہوں وچوں 130 خط حضرت امیر معاویہ دے ہتھوں لکھے گئے 35 سال تک اس انسان نے اسلام دی خدمت کی تھی اور اسلام دا سکہ بٹھا دیتا اور بحری بیڑے دی تجدید انہوں نے کی تھی بحری جنگ دی
तरह इन्होंने डाली इस्लामी फौज एक सिक्का बिठा दिता आलम इस्लाम उत्ते वो अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ये जेड़े दूजे अकीदे दे लोग सन सहाबा दी शान च गुस्ताखी करन वाले ये हजरत अमीर मुआविया दा विसाल होया 21-22 रजब इन्हां दे विसाल दी रात है इन्हां नूं पता लगा इन्हां एक दूजे नूं खबरां कीतियां चोरी चोरी बंदे घल घल के उन्होंने इन्हूं यौमे साद खुशी का दिन करार दिता उन्हें आख्या इस खुशी का इजहार इंज किया जाए भी ये पर्दे विच ही हलवा पूड़ी पकाओ ते अपने मिलन मनन वालियां नूं खुआओ अगर ये लोकां सुन्नियां नूं पता लग गया कि साडे वक्त दे बादशाह दी वफात उत्ते इन्हां बदबख्त लोकां ने हलवा पूड़ी पका इन्हां ने सानूं वेलड़ियां दे विचों दी पीड़ छड़ना इस वास्ते पर्दे नाल पकाओ ये बुगज़े सहाबा दे तर्जमान लोकां दा अकीदा है लोकां नूं गुमराह करके अपने अकीदे का हिस्सा बनाने वालियां लोकां दा ये अमल है ये सुथरे मुसलमानां दा अमल नहीं खुश अकीदा मुसलमानां दा अमल नहीं ये साले अकीदा मुसलमानां दा अमल नहीं इहो जे लोग जिहड़े बुगज़े मुआविया दे नां दे उत्ते साजिश का शिकार होकर कूंडा किनू आखदे ने फलाना बंदा फलाने बंदे नाल लड़दा सी पिया उन्हें जनाब मुकदमे च दी सारी जायदाद भी जित लई है और इनू सजा भी करा दी उस बंदे दा ते बेचारे दा कूंडा हो गया बोलो हसण वाली गल नहीं कूंडा असीं किनू आखने ये बदबख्त भौंकदा इमामे जाफर सादक दा कूंडा ये बदबख्त रायना दे लफज दी आड़ च जिवें यहूदी ते मुनाफिक मेरे नबी दी तौहीन करते सन उंज भावें महफिल च बैठे होंदे सन ये भी भावें उंज खत्म तो आंदा है मगर इमामे जाफर सादक दा कूंडा कह के भी उन्हां दी बेअदबी दा मुरतकिब फिर आ जड़ियां आतिशबाजियां ने 15 शाबान नूं ये कौन करदा है हिंदुआं विच रामचंद्र ते रावण ये 2 शहजादे सन चाचियां बाबियां दे शाही खानदान दे रामचंद्र कुफर तो बगैर हर चंगियाई उहदे किरदार विच शामिल सी ते रावण वो सी जिहड़ा हिक नाल कंध ढांदा सी जिहदे ते नजर रखदा सी उहदी इज्जत सरेआम लुट लैंदा सी उहनूं अपने घर च लै जांदा सी कसे बाशद इन्हां दे खानदान जी एक शहजादी सी सीता जी हुसन झूर सी उहदा रामचंद्र ने रिश्ता मंगया खानदान वाले हाँ कर दी रावण ने आख्या मैं नहीं होने देना घरदियां नूं आंदा जाके रिश्ता मंगो उन्हें आख्या तू भी शहजादा पर तेरियां आदतां नहीं चंगियां उन्हें नहीं देना मंगो तो सही नाल धमकी घल दी इसका रिश्ता तुसा ना दिता तो मैं होर दा होर कुछ कर देंगा जे उन्हें इनकार कर दिता आखिर वो भी शाही खानदान के फर्द सन इन्हें उन्होंने अगवा कर लिया सीता जी नूं अगवा करके ये लै गया 2 साल किते रखिया इतकाफ ते नहीं ना बैठा रहा जुर्म की जिंदगी गुजारी ये औरत जिस वे सीता जी नूं वापस लैके आया फुल की खुशबू मुक जाए लोग छुट के पैरों थले मसल छड़ते हैं वही हाल बनया इन्हां हिंदुआं ने जिहड़ा वजीरे आजम निरने पेट अपना पेशाब पींदा है वो किन्ने क बेअकल कौम है इन्होंने ढोल का डगा मार के ऐलान किया सीता जी आ गई है अब हम खुशी में आतिशबाजी करेंगे जो शाही खानदान के साथ हमदर्दी रखता है वो भी अपने तौर पर इस आतिशबाजी में हिस्सा ले या आकर देखे या अपने घर में चलाए उन्हें चलाई ये 15वीं शाबा पिछले तो पिछले साल 1 जनवरी ते 1 मुहर्रम 2 साल कट्ठे ही टुरे सन सन 2009 विच 1 जनवरी भी ते 1 मुहर्रम में 2 कट्ठे टुरे सन कदी कदी तारीखा रल जांदियां उस दिन 15 शाबान सी ये सी शबे बरात इबादत की रात गुनाहां तो तौबा करन दी रात ते जिदन तौबा करनी होवे इबादत करनी होवे उस दिन आम मामूल नालों हट के कोई चंगा चोखा पकाना चाहिए वो गरीबां नूं खिलाना चाहिए गरीब दुआ मंगणगे तुहाडी तौबा छेती कबूल होवेगी दुआ छेती मंजूर होवेगी मुसलमानों ने चंगा चोखा पकाया शाम नूं बच्चियां ने खाधा मुसलमानों ने ईशा की नमाज पढ़ी सर्दियां सन ते अंदर वड़ गए जे गर्मियां सन ते कोठे ते चढ़ गए इबादत च मसरूफ हो गए हिंदू ते मुसलमान कट्ठे रहिंदे सन हिंदुओं ने आतिशबाजी शुरू कर दी ये गए
बच्चे मुसलमानों के छोटे छोटे आतिशबाजी वेखते रहे, ये उत्थे मुक्की ते उत्थे मुक्की ते उत्थे, रात के 2 बज गए। वापस आए तो इबादत गुजार या इबादत च सन या सुते सन, बिस्तरे वेले सन। ये बच्चे आए तो इन्होंने इबादत गुजार वाले नहीं वेख्या, ये आउंदे थके सन, मंजियां ते डिगे ते सौ गए। सुबह इन्हों के नक्श जेन च यही नक्श बन गया कि चंगा चोखा 15वीं की शबान नूं पकाना ते खाना चाहिए ते आतिशबाजियां नूं चलाना चाहिए। साडे विचों वालदैन ने जिम्मेदारी का एहसास नहीं किया, बच्चों के जेहन तो गलत गल खुरची नहीं और उन्होंने उस हाल से रहन दिता। वो आतिशबाजी चलती चलती अज दिन तक साडे कल्चर का हिस्सा बन गई। ये पतंगबाजी हिंदुओं का त्यौहार, ये आतिशबाजी हिंदुओं का त्यौहार। और मैं ना उन्होंने तो सीता जी लभी, जुर्म की दुनिया तो लभी उन्होंने, तो उन्होंने ता आतिशबाजी चलाई। और मुसलमाना तू आतिशबाजी चला के केड़ी सीता जी की लभण की खुशी करना पिया? क्या तेरी भी कोई सीता जी गुआची सी? जेड़े लोग के बावजूद आतिशबाजी चलान के हिंदुओं की रस्म है, और सीता जी जुर्म की जिंदगी गुजार के 2 साल तो बाद बाजियाब हुई ते उन्हें चलाई। अगर तू भी चलाए तो उदखुलू फिस्सिल में काफा तेरे ते लागू नहीं होंगी। चश्मे शोला बार जरा देख तो सही, ये घर जो जल रहा है कहीं तेरा घर ना हो। मैं तो दोस्तों इस तरफ तवज्जो मबजूल कराना चाहना, ऐस गुनाहां दी दलदल वाले मुआशरे च जिथे खुद गर्जी है, हर बंदा दूसरे बंदे नूं नोचदा पिया, लुटदा पिया, धोखा देने नूं अपनी फतह समझदा पिया, इस मुआशरे दे विच इन्हां मदरसियां दा सही उल अकीदा मदरसियां दा वजूद आमा लोगों के वास्ते एक खुदा की रहमत है। और जेड़े बच्चे इन्हां मदरसियां नाल वाबस्ता ने, इन्हां वास्ते वो इलम हासिल करना जिस इलम के नतीजे च इन्हां नूं उस अमल की तौफीक मुयसर आवे कि जेड़ा इन्हां दा इलम ते अमल लोकां दे वास्ते भी हिदायत का जरिया बने और इन्हां दा भी निजात का जरिया बने। इन्हां दे वास्ते सादत दर सादत की अलामत है। अल्लाह ताला की बारगाह च दुआ है, या अल्लाह उदखुलू फिस्सिल्म दे मफहूम नूं समझण दी और उहदे तकाजे पूरे करन दी, सच्चा और सुच्चा और पक्का मुसलमान बनन दी, नबी दी शरीयत नूं अपनी जात च समोण दी और नबी दी हिदायत दे नूर नूं अपनी जिंदगी का रास्ता बनाने की सानू तौफीक अता करे और इन्हां मदरसियां नूं कामयाब करन दी तौफीक अता करे। आवाम ये ने पिंड नूं चंदे देन, तावन करन, सर्दियां च गर्मियां च हर फसलों च अपने कारोबार च इन्हां नूं याद रखन और इन्हां दे उत्ते इन्हां दा एहसान मनन, इन्हां दी खिदमत करके कि जिन्हां ने तुहाडी दुनिया की वो दौलत जिहड़ी तुहाडे घरां च हुंदी ते बर्फ दीयां ढेलियां तरह इन्हें खोरी जाना सी, इन्हें भैड़ियां कामां ते लगना सी। ये तुहाडा शुक्रिया अदा ना करन बल्कि इन्हां नूं दे के तुसीं इन्हां दा शुक्रिया अदा करो कि तुहाडी वो दुनिया जिहड़ी तुहाडे वास्ते तबाही हलाकत ते बर्बादी दा सबब बन सकती सी, वो इन्हां दे कोल जाके तुहाडी दीन ते आखिरत दी निजात दा जरिया बनी है। और वो बच्चे इस नूं अपनी गनीमत समझ कि जिन्हां दे वालिदैन ने ऐस नफसा नफसी के दौर च तुहानू ट्रालियां दे पिछे लेबर नहीं लाया, मिस्त्रियों के पिछे मजदूर नहीं लाया, दिहाड़ी का 400-300 तुसी कमा के लियाओ। उन्हें आख्या तुहाडे थां दी कमाई असी करांगे, तुहानू खर्चे भी असी देंगे, तुसी दीन की खिदमत करो, दीन का इलम हासिल करो। अगर तुहानू वालिदैन ने मौका दिता है तो दीन का इलम इस तरह का हासिल करो कि अपने खानदान की इज्जत का निशान बन जाओ, अपने सारे खानदान की निजात का जरिया बन जाओ और जमाने दे विच मेरे नबी का नूर फैलाने के वास्ते एक रोशन चिराग बन जाओ। अल्लाह ताला की जात मेरे तुहाडे सारिਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ रहम फरमाए और मेरी तुहाडी हाजरी और आजिज़ी कबूल करे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पे जिनके आने से रोशन हुए